हज़रात गिरामी, सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करता हूँ अपने भाई मौलाना मोहम्मद तैयब साहब जम्मी साहब का कि उन्होंने मुझे दावत दी, और मैं शुक्रिया अदा करने के साथ साथ दुआ भी करता हूँ परवरदिगार आलम इस बज़म को जो इन्होंने बनाई है, बज़म खुतबा, अल्लाह दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की अता फरमाए। और रब्बे कायनात मालिकुल मुल्क ये जो साथी नौजवान काम कर रहे हैं, परवरदिगार आलम इनको दिन रात कैम काम करने की तौफीक दे। हज़रात मोहतरम, इसके अलावा बयान किसे कहते हैं, तकरीर किसे कहते हैं, इस मौजू पर पहले भी उलमाए किराम ने बयान किया। ये जो मैंने हदीस का एक टुकड़ा पढ़ा है, इन्ना मिनल बयान ला सेहरा, बल्कि ये पूरी हदीस है, इन्ना के बाब में ज़ादुत तालिबीन के अंदर मौजूद है। इन्ना मिनल बयान ला सेहरा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि लोगों, बहुत सारे बयान ऐसे होते हैं, बहुत सारी तकरीरें ऐसी होती हैं जो इंसान के दिलो दिमाग पर जादू कर देती हैं। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना बयान भी इसी किस्म का होता था कि सामीन पर सहर तारी हो जाता था, जादू हो जाता था। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद, असहाबे रसूल के बाद जो बड़े बड़े उलमाए किराम, बल्कि आज के ज़माने में इससे कुछ पहले बड़े बड़े उलमाए किराम आए, उनकी तकरीरें भी अब तक हमारे ज़हन में हैं। हज़रात मोहतरम, मैं बयान कर रहा था कि कभी कभी जुमले ऐसे भी खतीबों के मुंह से निकल जाते हैं जो हदायत का बायस बन जाते हैं। हज़रात मोहतरम, एक और सिफत होनी चाहिए किसमें, खतीब में, कि वो लालच ना करे, पैसों का ज़्यादा ख्याल ना करे। हज़रत लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाया करते थे, किसी ने सवाल किया कि जो उलमाए किराम को पैसे मिलते हैं इसके मुतल्लिक़ हिल्लत व हुर्मत का मसला क्या है, तो आपने जवाब दिया कि अगर कम हो तो गम ना हो, ज़्यादा हो तो खुशी ना हो। ये ऐसा एक फार्मूला था जिस पर उलमाए देवबंद ने इतना अमल किया कि उनको पैसे मिल गए तब भी, ना पैसे मिले तब भी, और अगले साल फिर तारीख दे दी। इसमें तासीर थी, इन बातों में अल्लाह तबारक व तआला ने असर पैदा कर दिया था। और इसके अलावा जनाब एक और बात मैं आपके सामने बयान करता जाऊँ, हमारे उलमाए देवबंद का ये रवैया था, आपस के अंदर बड़ा प्यार मोहब्बत, चुगली, गीबत और एक दूसरे के ख़िलाफ़ बातें करने से बहुत परहेज़ किया करते थे। ये कौन है, हज़रत क़ाज़ी एहसान साहब को देख लें, ये कौन है, सैयद अताउल्लाह शाह साहब बुखारी को देख लें। एक मरतबा तकरीर करने के लिए हज़रत शाह साहब गए तो उन लोगों ने आपको 9 रुपए खोटे दे दिए। वो 9 रुपए चांदी के होते थे लेकिन वो खोटे रुपए थे। जब स्टेशन पर आए तो आपने जेब में हाथ डाला तो 9 रुपए, टोबे का इलाका था। मौलाना साहब बयान फरमाते हैं, हमारे दोस्त, तो आप वापस चले गए, पैसे लिए दोस्तों से, वापस चले गए। साथी कहने लगा कि या हज़रत, ऐसे लोगों को फिर तारीख नहीं देनी, इसलिए कि लोगों ने धोखा दिया और आपकी तौहीन कर दी। प्लेटफार्म पर अगर पता चले कि रुपए खोटे हैं। शाह जी ने फरमाया भी अब तो तारीख ज़रूर देनी है। अब यहाँ खतीबाना जुमला था उनका, फरमाया मैं आज खोटे रुपए कबूल करता हूँ, अल्लाह क़यामत के दिन मेरे खोटे अमाल कबूल कर लेगा। इससे आप अंदाज़ा लगाएं कि पैसों के मामले के अंदर, लालच के मामले के अंदर कोई लड़ाई नहीं, कोई झगड़ा नहीं। रब्बे कायनात ने मेरे मदनी सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मैं कुर्बान जाऊँ, उन्होंने ये बात बता दी रब्बे कायनात ने कि नेकी करनी है तो उसके अंदर खुलूस होना चाहिए, चाहे किसी और से आप ले लें हमायत। ये एक छोटा सा वाक़या है, इसके बाद मैं अपनी तकरीर ख़त्म कर दूँगा। एक मरतबा एक मुनाजरा हुआ जलंधर के इलाके में, मुनाजरा बड़ा ज़बरदस्त था और उस मुनाजरे के अंदर ईसाई आया हुआ था तकरीर करने के लिए, मुनाजरा करने के लिए। उसके साथ एक औरत भी थी, मीम थी उसके साथ, और वो कुर्सी सदारत पर आकर विराजमान हो गई। ज़ुबान बड़ी चलती थी उस ईसाई की, जो आलम भी आता वो अपनी इल्म के लिहाज से तो उसको शिकस्त देता, लेकिन ज़ुबान जो उसकी चल रही थी उससे तकरीबन लोग भी अजज़ आ गए और वो जोश में आकर उसकी रानों पर हाथ मारता था। अस्तग़फिरुल्लाह। सारे उलमा बैठे हुए थे, उनमें मौलाना खैर साहब रहमतुल्लाह अलैह भी मौजूद थे और बड़े बड़े उलमा। उन्होंने फ़ैसला किया
کہ مولانا ثناءاللہ امرتسری کو بلا لیا جائے تو بہتر ہے، ان کی زبان اس سے بھی زیادہ چلتی ہے، دین کے لیے، اسلام کے لیے بہت بڑی ایک نعمت ہے، تار دے دی۔ اس زمانے کے لوگ تار دیکھ کر ہی کہ دین کا معاملہ ہے، اسلام کا معاملہ ہے، فوراً تیار ہو جاتے تھے۔ وہ شام سے پہلے اس علاقے میں پہنچ گئے جہاں مناظرہ تھا، سارے علماء کرام بیٹھے ہوئے ہیں، مولانا خیرم صاحب جیسے بیٹھے ہوئے ہیں، اور تقریر شروع ہو گئی۔ تو اس نے بھی تقریر شروع کر دی، عیسائی نے ہاتھ بھی مار رہا تھا، زبان بھی چلا رہا تھا، اور بیٹھا بیٹھا کھڑا ہو جاتا تھا، پھر بیٹھ جاتا تھا۔ حضرت امرتسری نے اہل حدیث مسئلے کے تھے، لیکن ہمارے علماء دیوبند کے ساتھ بڑا ان کا پیار تھا، سید عطا اللہ شاہ صاحب بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ ان کا بڑا پیار تھا۔ تو ان کی باری آئی، پہلے یوں دیکھا، پھر ادھر دیکھا، اچھی طرح دیکھنے کے بعد لوگ ہنسنے لگ گئے۔ وہ کہنے لگے کیا دیکھ رہے ہیں؟ کافی دیر کے بعد آپ نے فرمایا بس میں ایک ہی شعر کہتا ہوں، مجھے امید ہے کہ مناظرہ ختم ہو جائے گا۔ ہم آتاً توجہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے علماء کرام وہ سن رہے تھے۔ کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا میں حیران ہوں کہ پہلو حور میں لنگور خدا کی قدرت، پہلو حور میں لنگور خدا کی قدرت، اور کاغا کی چونچ میں انگور خدا کی قدرت۔ کاغا کبھی وہ کہتے ہیں کاغا کی چونچ میں انگور خدا کی قدرت۔ بھائی یہ کہنا تھا، وہ اٹھ کر بھاگ گیا، جو اس کی بیگم تھی وہ بھی بھاگ گئی، اور نعرہ تکبیر اللہ اکبر کی صداؤں سے فضا گونج اٹھی۔ اور یہ واقعہ انہوں نے حضرت مولانا خیر محمد صاحب کے سامنے بیان کیا، اور بھی علماء کرام تھے، نمانیہ کا سالانہ جلسہ تھا۔ یہ واقعہ مولانا ضیاء القاسمی صاحب نے سنایا، سچا اور اچھا واقعہ تھا۔ آخری بات وہ یہ ہے حضرات گرامی، نیت صاف ہونی چاہیے۔ نیت اگر صاف ہوگی اس میں تاثیر ہوگی، نیت صاف ہوگی اس کا اثر ہوگا، نیت صاف ہوگی اگر تو وہ ضرور دوسرے پر اثر کرے گی۔ ایک آدمی حضرت صاحب کی خدمت کے اندر حاضر ہوا اور آ کر کہنے لگا کہ حضرت جی میں یہ چاہتا ہوں کہ میرا جلسہ بہت زیادہ کامیاب ہو جائے۔ فرمایا بس تم نیت صاف کر لو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بیان کرنے والے کو کامیابی عطا فرمائے اور سامعین کو بھی رب کائنات ہدایت عطا فرمائے۔ حضرات محترم، آخری بات کر رہا ہوں کہ نیت اخلاص ہونا چاہیے۔ جیسے کہ تبلیغی جماعت والے بھی کہتے ہیں کہ بھائی جو بندہ بیان کر رہا ہو، وہ چاہے پٹھان ہو، چاہے کوئی اور ہو، اور کسی زبان کا ہو، دل میں یہ خیال کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اسی کی باتوں میں برکت پیدا کر دے۔ یہ نہیں خیال ہونا چاہیے کہ اگر میں بیان کرتا تو قلاب میں مڑا دیتا زمین و آسمان کے، میں بیان کرتا تو سارا شہر نکل جاتا 10 چلوں کے لیے۔ نہیں، اسی کے لیے دعا کریں۔ ایسے ہی جلسے کے اندر جو بھی خطیب تقریر کرنے والا ہو، چاہے بڑا ہو چاہے چھوٹا، دل میں یہ خیال نہیں آنا چاہیے کہ یہ نقطہ اگر میں بیان کرتا تو دنیا دیکھتی پھر